बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। दरूद शरीफ पढ़ना गुनहगारों की बख्शिश का बहुत बड़ा ज़रिया है। जो लोग सफ़ेद बालों को कटवाते हैं या उस पर रंग करवाते हैं, मेरे हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के रोज़ आपका यह बयान सुनने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिए। शुक्रिया। बुढ़ापे को आता देखकर अक्सर लोग परेशान हो जाते हैं। आज हम आपको बताएंगे कि सफ़ेद बालों की क्या अहमियत है। हमारे अक्सर भाई सफ़ेद बाल देखकर परेशान हो जाते हैं और उनको जड़ से उखाड़ देते हैं ताकि सफ़ेद बाल जल्दी वापस ना आएं। हम आपको कुरान और सुन्नत और हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में बताएंगे कि सफ़ेद बालों का आना कितनी बरकत और कितनी नेकियों को साथ लाते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि जिस मुसलमान के सफ़ेद बाल हों वो अपने सफ़ेद बालों को ना उखेड़ें, क्योंकि क़यामत के दिन सफ़ेद बाल बंदे के लिए नूर बनकर ज़ाहिर होंगे। सफ़ेद बाल के बदले अल्लाह ताला जितनी तादाद में सफ़ेद बाल होंगे, सफ़ेद बालों के हिसाब के बदले उस बंदे की नेकियों में इजाफा कर देंगे और एक एक बाल के बदले उसके गुनाहों को मिटा दिया जाएगा। हज़रत यहया बिन सईद रहमतुल्लाह अलैह से मरवी है कि मैंने सईद बिन मुसीब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाते हुए सुना कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दुनिया में सबसे पहले फ़र्द हैं जिन्होंने अपनी मूंछों को काटा, और आप अलैहिस्सलाम जब बुढ़ापे को पहुँचे तो आपके बाल सफ़ेद हो गए। तो आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अर्ज़ किया, ये क्या माजरा है? अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को जवाब दिया, ए मेरे दोस्त, मेरी रहमत है। बालों का सफ़ेद होने से इंसान की शान व शौकत और इज़्ज़त व वक़ार बढ़ जाता है और तमाम बुरे कामों से बचने की अलामत है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ए मेरे मौला, ये तो तेरी बड़ी शान है कि तूने मेरे वक़ार को बुलंद फरमाया है। मशकूत शरीफ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है, जो मुसलमान बूढ़ा हो गया तो उसका बुढ़ापा उसके लिए क़यामत के दिन नूर बनकर उभरेगा। एक शख्स ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, लोग सफ़ेद बालों को उखाड़ देते हैं। ये बात सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बंदा अपने सफ़ेद बालों को उखाड़ता है तो उसने क़यामत वाले दिन अपने नूर को ख़त्म किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सफ़ेद बाल क़यामत के दिन मुसलमानों के लिए नूर होंगे। इन सफ़ेद बालों के बदले अल्लाह ताला उस बंदे की नेकियां और गुनाहों को ख़त्म कर दिया जाएगा और उस बंदे का दर्जा बुलंद कर दिया जाएगा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, एक मर्तबा एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होकर अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम में से कौन से इंसान बेहतर हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इंसान बुढ़ापे तक पहुँच गया और उसकी नेकियां बहुत ज़्यादा हैं, वो सबसे बेहतर है। उस शख्स ने फिर दरियाफ्त किया, या रसूल अल्लाह, सबसे बुरा इंसान कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बुढ़ापे में गया उसके गुनाह बहुत ज़्यादा हों। अल्लाह ताला का हुक्म है कि जब मेरा बंदा 40 साल की उम्र तक पहुंच जाता है तो मैं उसको 3 इमराज से बचा लेता हूं। नंबर 1 दीवानगी, नंबर 2 कोढ़ की बीमारी, नंबर 3 जल्द के सफ़ेद धब्बों से। जब मेरा बंदा 50 साल का हो जाता है तो मैं कब्र में उसका हिसाब व किताब आसान कर देता हूँ। जब मेरे बंदे की उम्र 60 साल हो जाती है तो मैं उसका ध्यान अपनी इबादत की तरफ कर देता हूँ, और जब मेरा बंदा 70 साल का हो जाता है तो मेरे फरिश्ते उस बूढ़े बंदे से प्यार करना शुरू कर देते हैं। जब मेरा बंदा 80 साल को पहुंच जाता है तो उसके नेक आमाल लिखे जाते हैं और बुरे आमाल को नज़रअंदाज कर दिया जाता है। इसी तरह जब मेरे बंदे की उम्र 90 साल हो जाती है तो फरिश्ते फरमाते हैं, ये अल्लाह ताला का ख़ास और नफीस बंदा है, इसके सारे गुनाह मुआफ़ कर दिए जाते हैं। उससे मुराद है उसकी उम्र पूरी हो चुकी है और रूह को उसके जिस्म तैर कर आता है पूरी हो चुकी है और रूह को उसके जिस्म कैद करके रखा है।
بس یہ وصال کے قریب ہے۔ جب بندے کی عمر بہت زیادہ ہو جاتی ہے تو اس کے ہوش و حواس قائم نہیں رہتے، جو منہ میں آتا ہے بول دیتا ہے، اس کو پتہ نہیں چلتا کہ وہ کیا کر رہا ہے، کون سے الفاظ بول رہا ہے۔ ایسی عمر میں اللہ تعالیٰ اس بندے کے جوانی کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ اس سے غلطی ہو جائے تو اس کو معاف فرما دیتا ہے۔ بحوالہ توبہ کا دروازہ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جب حضرت جبرائیل علیہ السلام ابھی میرے پاس آئے اور فرمایا کہ قسم اللہ رب العالمین کی جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حق اور سچ کے ساتھ بھیجا ہے، ایک آدمی نے 500 سال سمندر میں ایک پہاڑ کے اوپر رہ کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کی۔ پہاڑ تقریباً 30 مربع میل پر مشتمل ہے۔ یہ پہاڑ کئی سو مربع میل پھیلے ہوئے سمندر کے اندر واقع تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بندے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بندے کے لیے اس پہاڑی سے پانی کا چشمہ عطا کر دیا ہے جس کی دھار ہاتھ کی انگلی کے برابر ہے۔ اس پہاڑ کے پاس ایک انار کو اگا دیا جس پر ہر دن ایک انار لگ جاتا تھا۔ وہ بندہ پہاڑ سے نیچے آتا تھا، انار سے پیٹ بھرتا اور پھر وضو کرتا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں مصروف ہو جاتا۔ جب وہ نیک بندے کی موت کا وقت قریب آیا تو اس بندے نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، اے میرے پروردگار، میری موت سجدے کی حالت میں ہو اور میرے جسم کو پاک و صاف جگہ پر محفوظ فرما دے، اور جب قیامت کے دن دوبارہ مجھے زندہ کیا جائے تو سجدے کی حالت میں ہی زندہ کیا جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی خواہش کو پورا فرما دیا۔ ہم آسمانوں پر جاتے اور زمین پر اترتے وقت اس کو سجدے کی حالت میں ہی دیکھتے۔ تو روز قیامت جب اس بندے کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی بارگاہ میں پیش کیا جائے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو فرمائے گا، اے میرے بندے، میری رحمت سے جنت میں چلا جا۔ تو وہ بندہ سوال کرے گا، اے اللہ تبارک و تعالیٰ، میرے نام اعمال کی وجہ سے یعنی کہ 500 سال عبادت کی وجہ سے جنت میں کیوں نہیں عطا کی جا رہی؟ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا، اچھا میرے بندے، میری رحمت سے جنت میں چلا جا۔ وہ بندہ کہے گا، اے اللہ، میری عمل کی وجہ سے مجھے جنت کیوں نہیں عطا کی جا رہی؟ تو اللہ تعالیٰ اس سے فرمائے گا کہ تجھے جو نعمتیں میں نے عطا کی ہیں اس کا اور تیرے اعمال کا اب حساب و کتاب ہوگا، اور تیرے اعمال و حساب و کتاب ہوگا۔ صرف آنکھ کی عطا کی گئی نعمت سے اس کے 500 سال کے سارے نیک اعمال ختم ہو جائیں گے، اور باقی سارے جسم کے احسان ہوں گے وہ زیادہ ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اس بندے کو جہنم میں ڈال دو۔ جب اس کو جہنم میں لے جانے کے لیے پکڑا جائے گا تو بندہ کہے گا، اے اللہ تعالیٰ، تو اپنی رحمت کے ذریعے جنت میں بھیج دے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ میرے اس نیک بندے کو ادھر لاؤ۔ جب اس کو لایا جائے گا تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ تجھے پیدا کرنے والا کون ہے؟ وہ بندہ کہے گا، اے اللہ پاک، آپ ہی نے مجھے دنیا میں زندگی دینے والے ہو۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ تجھ کو 500 سال زندہ رکھ کر عبادت کی توفیق دینے والا کون ہے؟ وہ بندہ جواب دے گا، یا اللہ، آپ نے ہی مجھے زندہ رکھا اور عبادت کی قوت دی۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ تجھے سمندر میں پہاڑ کے اوپر کس نے پہنچایا اور وہاں پانی اور انار مہیا کرنے والا کون ہے؟ وہ بندہ جواب دے گا، یا اللہ، آپ نے ہی مجھے سب کچھ عطا کیا۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ تیرے کہنے پر ہی میں نے تیری جان سجدے کی حالت میں نکالی اور سجدے کی حالت میں دوبارہ جان ڈالی۔ یہ سب میری رحمت کی وجہ سے ہی ہوا ہے۔ میں اب بھی تجھے اپنی رحمت کی وجہ سے ہی جنت میں داخل کر رہا ہوں۔ اللہ رب العزت اپنی رحمت کے صدقے ہم تمام مسلمانوں کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، اور مرتے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک کلمہ طیبہ نصیب فرمائے۔ اللہ رب العزت ہم تمام مسلمانوں کا حامی و ناصر ہو، آمین۔